ग्रामी हमारे साथ डॉक्टर अजीज अहसन साहब मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, मैं आपसे जानना चाहूँगा कि उर्दू में नात गोई की इब्तिदा हमें कहाँ से मिलती है और वो कौन से लोग थे कि जिन्होंने अवलीन दौर में नात गोई की और उसका क्या तरीका रहा कि बाज़ औक़ात जो मारूफ गज़ल के शोरा गुज़रे हैं उनके नात का क्या एहतमाम रहा, और अगर हम ये कहना चाहें कि इसके उर्दू का अवलीन नात गो शायर अगर हम किसी को कहना चाहें तो वो शख्सियत किसकी होगी? नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। असल में ज़ुबान जो है वो पहले तो सिर्फ बोली की हैसियत से किसी भी इलाके में राइज होती है, लेकिन जब उसको तहरीरी शक्ल में लाया जाता है तो फिर एक अदबी शक्ल भी बनती है। उर्दू में जब ये सलाहियत पैदा हो गई कि वो किरतास कलम पर हुक्मरानी करे, तो हमने देखा कि इब्तिदा में 3 शख्सियात ऐसी थीं जिनके हवाले से किसी न किसी तौर पर ये कहा जाता है कि अवलियत उनको हासिल है। मसनवी कदम राव के मुसन्निफ को जो 9वीं सदी का एक राइटर है और उसने मसनवी लिखी है, तो उसको पहला शायर ख़ास तौर से और नात के हवाले से, चूँकि उसकी मसनवी में पहले हमद है और फिर नात है, तो अफसर सिद्दीक़ अमरोही ने और फिर डॉक्टर जमील जालिबी ने उनको पहला करार दिया है नात को। लेकिन डॉक्टर इस्माइल आज़ाद ने ज़रा इससे इख्तिलाफ करते हुए ये कहा कि मुल्ला दाऊद एक शख्स था जो इससे चंद साल पहले मसनवी चंदाइन में हमद व नात लिख चुका था, तो ये अवलियत उसको हासिल है। फिर एक तीसरे डॉक्टर हैं, हमारे दोस्त भी हैं, इफ़ज़ाल अहमद अनवर, उनका ख्याल है कि नहीं, किरतास व कलम से जब उर्दू का राब्ता हुआ तो पहली नात हज़रत ख्वाजा गैसुल बंदा नवाज ने, ये उनका है। तो अब इन तीनों में जाहिर है कि वो थोड़ा थोड़ा सा तफावत है, लेकिन बहरहाल तो उर्दू की इब्तिदा ही यानी बकौल डॉक्टर इस्माइल आज़ाद के उर्दू शुरू ही से मुमना रही है। वो और सूफिया ने तो इसको हाथों हाथ लिया है, और वहीं से जैसे कि अभी बंदगी साहब ने कहा कि भाई ये सच्ची बात ये है कि खानकाहों से ये फैली, खानकाहों से ही आगे बढ़ी है। तो एक तो ये अवलियत की बात हो गई। उसके बाद जनाबे वाला इसमें ये देखा गया कि उर्दू में सबसे ज़्यादा इब्तिदा में मसनवियाँ लिखी गईं, और अजीब बात यह है कि वो चाहे मुसलमान था या गैर मुस्लिम, जिसने भी मसनवी लिखी उसने कुछ न कुछ अशार हमद के और नात के कहे। पंडित दयाल शंकर नसीम हैं, उनकी मसनवी बड़ी मशहूर है और उसमें भी वो नात और हमद है। इसी तरीके से जिन लोगों ने, हालांकि वो बड़े बदनाम भी है शौक लखनवी, और उसने बड़ी अजीब व गरीब ज़हर इश्क़ और वो, लेकिन उसकी मसनवियों में भी हमद व नात का एहतमाम है। और भी लोग हैं। अच्छा, मुझे बड़ी हैरत हुई अभी यानी ये कि वो एक साहब थे सादत खान ये रंगीन, अच्छा वो रंगीन, अच्छा वो रेख्ती के हवाले से बड़े बदनाम इंसान है, लेकिन उनकी जब तहकीक की तो डॉक्टर शमा अफरोज ने, जामिया कराची में पढ़ाती हैं, उन्होंने एक मकाला पढ़ा 2-3 साल पहले, और उन्होंने कहा कि जनाब उन्होंने तो बानत सवाद का तर्जमा मंजूम किया हुआ है। क्या बात है, अरबी का जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुर्दा शरीफ बता दी, तो वो बड़ी बात है। तो वो भी नात कह रहे थे, और भी लोगों ने नात कही, और फिर तो जिसने भी का सौदा है, वीर हैं, और ये लाइन लग गई और सबने ही नात कही।
اچھا اب دیکھیے کہ غالب جو ہے اس نے اردو میں کوئی نعت نہیں کہی، فارسی میں اس کی ایک نعت اور کچھ مثنویاں موجود ہیں، لیکن اردو میں کوئی نعت نہیں. لیکن جہاں اس نے ایک مطلع کہا ہے، ہزار شاعروں کی نعتوں پہ بھاری ہے. منظور تھی یہ شکل تجلی کو نور کی، منظور تھی یہ شکل تجلی کو نور کی، عصمت کھلی تیرے قدر سے ظہور کی. اللہ اب آپ اندازہ لگائیے کیا اول ما خلق اللہ نوری کو اس سے ذرا جوڑیے. منظور تھی یہ شکل تجلی کو نور کی، قسمت کھلی تیرے قدر سے ظہور کی. یہ تو اس طرح کے جو واقعتاً شعراء تھے نا، اور جنہوں نے اپنے آپ کو باقاعدہ شاعر کی حیثیت سے منوا لیا تھا، ان کے ہاں جو بھی شعر آیا ہے، اگر نعت کا چاہے کم ہے لیکن وہ معاملہ کوالٹی کا ہے، کوانٹٹی کا نہیں ہے. تو یہ شعر جو ہے بہت اہم ہے، بہت بڑا شعر. اسی طریقے سے اور پھر تو بعد میں ماشاءاللہ عالیہ ہے، عالی نے تو کمال ہی کر دیا، وہ نبیوں میں رحمت اللہ اور وہ مصدق پوری لکھی. اچھا اب آپ دیکھیے، ابھی کچھ دن پہلے میں ٹی وی بات کر رہا تھا کہ نذیر اکبر آبادی کا ذکر ہو رہا تھا، تو میں نے کہا دیکھیے نذیر نے تعلیمات رسول کے حوالے سے معاد کا ذکر بار بار کیا ہے. سب لات سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب لات چلے گا بن جائے. اس نے آپ کو معاد کی یاد دلائی، آپ کو یہ بتایا کہ آپ پانی ہیں، اپنی کھال میں رہیں. کتنی بڑی بات. اور جگہ جگہ، اور پھر آدمی کا بتایا جوتی چرا رہا ہے سو وہ بھی آدمی جو اس کو تاڑتا ہے تو آدمی کی حیثیت بتا دے. دنیا میں بادشاہ ہے تو وہ بھی آدمی. تو اور پھر بنجارہ نامہ اور دوسری چیزیں ہنس نامہ، تو وہ اس کا تو پورا کلام. اور مسلمانوں کا یا دوسرے مذاہب کا بھی جو بھی کلام ہوگا، چاہے وہ براہ راست اپنے نبی یا اللہ سے جڑا ہوا نہ ہو، لیکن اس میں جو کرنٹ آ رہا ہوگا نا، جو تپش اس میں محسوس ہوگی، اور جو اس کے بیہائنڈ دی کرٹین چیزیں ہوں گی وہ دینی ہوں گی، مذہبی ہوں گی. اور یہ آیا تو میں نے تو پوری مجھے میرا پورا مقالہ اس موضوع پہ ہے کہ تمام دنیا کی شاعری بنیادی طور پر مذہبی شاعری ہے، یعنی مذہب سے ہی شروع ہوئی ہے، ابتدا ہی مذہب سے ہوئی. اور وہ مقالہ میری کتاب میں موجود ہے. تو بہرحال یہ تو پھر ہمارے یہاں محسن کاکورفی آئے اور انہوں نے باقاعدہ اس کو فن کے طور پر بالکل مثنوی اور قصیدہ، اور قصیدہ تو ایسا کہا کہ وہ تو بہت ہی زیادہ مشہور ہے، سمت کاشی سے چلا جانے پر مدر آباد ہے، کتنا بڑا مشہور ہو گیا. اور پھر جو اقبال نے تو کمال کر دیا کہ لو بھی تو قلم بھی تو میرا وجود بدانہ سبل ختم الرسول مولا کل، جس نے فروغ دوبارے راہ کو بخشا فروغ عبادی سینہ. ہاں نگاہ انہی میں وہی اول وہی آخر، وہی یاسین وہی تا، وہی قرآن وہی یاسین وہی تا. تو یہ پھر اقبال نے سب سے زیادہ جو بات زیادہ گہری باتیں جو کی ہیں وہ فارسی میں کی ہیں. تو فارسی میں تو کمال کر دیا. ہر کجا بینی جہان رنگ و بو، ہر کجا بینی جہان رنگ و بو، آنکھ از خاکش بروی دار ہوں، یاز نور مصطفیٰ اورا بہاس یا ہنوز اندر تلاش مصطفیٰ. کیا بات ہے، سبحان اللہ. یہ ہے. تو بھائی یہ تو بات ایسی ہے کہ میں نے کسی زمانے میں ایک شعر کہا تھا کہ کم لگے فرصت حیات مجھے جب کبھی تیرا ذکر چلے.